बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे सियालकोट से। DPO सियालकोट ने ट्रैफिक पुलिस अफसरान से मीटिंग की। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट के मुताबिक DPO सियालकोट फैसल शहजाद ने ट्रैफिक पुलिस अफसरान से मीटिंग की, जिसमें ट्रैफिक को बेहतर बनाने के अहकाम जारी किए। फहाद में तरबियती मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया गया। एसआर अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा के माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और खुद कफालत के एजेंडे के तहत फहाद डिवीजन में मुनफरिद तरबियत मुहिम का आगाज कर दिया। कमिश्नर फहाद डिवीजन सैयद मोहतसिम बिल्ला शाह और डिप्टी कमिश्नर फहाद अब्दुल रकम चतराली की खसूसी हिदायत पर डिप्टी डायरेक्टर महकमा ज़राअत डॉक्टर सफेरा रहमान ने तलबात को प्लास्टिक के घरेलू सतह पर सब्जियों की काश्त अमली तरबियत दी। ये तरबियत मुख्तलिफ गर्ल्स स्कूलों में मुनक्किद की गई, जहाँ तलबा को इस्तेमाल शुदा प्लास्टिक बोतलों और गैलनों को दोबारा कारआमद बनाने का तरीका सिखाया गया। इस मुहिम का मकसद न सिर्फ माहौल दोस्त इक़दामात को फिरोग देना, बल्कि तलबा में ज़राअत से मुतल्लिक आगाही और खुद इंसानी का जज्बा भी पैदा करना है। राजनपुर में पुलिस कांस्टेबल भर्ती इम्तिहान में जाली उम्मीदवार को गिरफ्तार कर लिया। शाहिद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर में पुलिस कांस्टेबल भर्ती के तहरीरी इम्तिहान में एक जाली उम्मीदवार गिरफ्तार। जिला फैसलाबाद के रिहायशी किसी और उम्मीदवार की जगह इम्तिहान देने की कोशिश कर रहा था। इम्तिहानी अमले और पुलिस की बरवक्त कार्रवाई के नतीजे में मुलजिम को मौके पर गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने जाली उम्मीदवार के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। भर्ती के अमल को साफ और मेरिट पर यकीनी बनाया जाएगा। चढ़ोई से बताएं कि चढ़ोई में SHO की कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। सैफ भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक थाना पुलिस कोई रट्टा के SHO राजा सदाकत हुसैन के हमरा नफरी कार्रवाइयाँ तीनों धान से मनशाब सरोश वकास शाह वल्द महबूब हुसैन शाह कौम सैयद साकन डोंगी दो मोहम्मद लतीफ वल्द नसीर कौम डोमाल साकन नन्ना मुहाजिर कॉलोनी से चर्स वजनी 260 ग्राम बरामद की। मुलजिमान के जरिए इस्तेमाल मोटरसाइकिल जब्त करते हुए मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया, जबकि सोर्सेज मुलजिम अब्दुल समद वल्द बनारस कौम जट सरहोटा भी गिरफ्तार किए गए। दूसरी कार्रवाई के दौरान भीख मांगने के नाम और दीगर सरगर्मियों में मुलविस खवातीन को गिरफ्तार करते हुए मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा रजिस्टर किया गया। शेखुपुरा की डिस्ट्रिक्ट जेल में इंतजामिया ने कैदियों की कैद काटना भी मुश्किल कर दी। मंसूर बेग की रिपोर्ट के मुताबिक शेखुपुरा की डिस्ट्रिक्ट जेल इंतजामिया ने कैदियों की कैद काटना भी मुश्किल कर दी। डिस्ट्रिक्ट जेल में मुइना तशद्दुद का एक और वाकया सामने आ गया। शेखुपुरा जेल में मंथली ना देने हवालाती के लिए जुर्म बन गया। मंथली ना देने पर जेल हुकाम को हवालाती पर मुइना तौर पर तशद्दुद किया। मुलजिम आफ्ताब कत्ल के मुकदमे में अरसा 4 साल से जेल में बंद है। बशारत चीफ चक्कर असद चद्दर असिस्टेंट जेल और मंशा हुसैन अली मंथली ना देने पर जेल में तशद्दुद करते रहे। हर महीने फीस 1000 रुपए मंथली देता हूँ, हवालाती आफ्ताब का बयान सामने आ गया। इस माह मेरे पास मंथली देने के पैसे नहीं थे, जिसकी वजह से मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया। कवरेज करने पर सुप्रीडेंट जेल की सहाफियों को धमकियां दी गई। आजी जेल खाना जात जेल इंतजामिया के खिलाफ कैदियों के साथ नारवा रवैये पर नोटिस लें। नवाबशाह से बताएं कि तमाम सियासी समाजी शख्सियत की जानिब से डॉक्टर सहराब का शानदार इस्तकबाल किया गया। रमजान हिंद की रिपोर्ट के मुताबिक सरदार मीर जहांगीर खान बंगलाटी अपनी रिहाइश का टल पहुंच गया। फोन पे सरदार महबूब अली खान बजरानी, मीर शबीर अली खान बजरानी, मीर शाह जैन खान बजरानी, मीर एजाज खान जखरानी, सऊदी अरब से शहजादो खान बंगलाटी, सरदार जुल्फकार अली सरकी और डॉक्टर सहराब सरकी MPA को बंगलाटी सरदार साहब का इस्तकबाल किया। हैदराबाद में सखी पीर थाने के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। आसफ अली की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद सखी पीर थाने के हदूद लियाकत कॉलोनी में 32 साल शख्स आसिम की पुरसरार मौत। पुरसा का सखी पीर थाने के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा। तफसीलात के मुताबिक रात की सुबह 32 साल शख्स आसिम को सिविल अस्पताल हैदराबाद लाया गया, जहां वो इंतकाल कर गया। बताया जाता है कि लेन देन के मामले पर आसिम को महीना तौर पर अगवा के बाद तशद्दुद का निशाना बनाया और तशवीशनाक हालत में सिविल अस्पताल छोड़कर फरार हो गए। पुरसा अस्पताल पहुंचे तो वहाँ आसिम मुर्दा हालत में पड़ा था। पुरसा ने इल्जाम लगाते हुए बताया कि आसिम को पैसे के लेन देन पर घर के करीब से महीना तौर पर अगवा करके ले गए और तशद्दुद का निशाना बनाया, जहां इसकी हालत गैर हो गई और मुलजिमान इसे अस्पताल छोड़कर फरार हो गए। शिकारपुर में भी दरिया सिंध में किनाल निकालने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। मुमताज अली शेख की रिपोर्ट के मुताबिक पूरी सिंध की तरह शिकारपुर में भी वकला बरादरी ने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से प्रेस क्लब तक रैली निकाली और सिंध दरिया से बनने वाले किनाल के खिलाफ भरपूर नारेबाजी की। वकला बरादरी ने अपनी तकारीर में कहा कि पीपल्स पार्टी के सिंध दुश्मन पॉलिसियों में हम तकमील नहीं होने देंगे। हम मजम्मत करते हैं और नापाक आज़मों को खाक में मिला दें। शिकारपुर से बताएं कि कॉलेज रोड पर नामालूम हथियारबंदों की फायरिंग का वाकया पेश आया। मुमताज अली शेख की रिपोर्ट के मुताबिक शिकारपुर कॉलेज रोड पर नामालूम हथियारबंदों की फायरिंग में वाहिद बख्श उर्फ वाहिदू बरूही, इसका बेटा तनवीर उर्फ तन्नू बरूही, एक छोटी सी बच्ची मीरानी बरादरी की जख्मी हो गई, जो रास्ते से जा रही थी कि सिविल अस्पताल शिकारपुर के मनाजिर हैं। जख्मियों को सक्खर रेफर किया गया। अहमदाबाद में कारी वकास को बाइज्जत रहा कर दिया गया।
اہل سنت الجماعت ایبٹ کے رہنما قاری وقاص کو باعزت رہا کر دیا، عدالت کا تاریخی فیصلہ آ گیا۔ اہل سنت الجماعت تجکوٹ کے صدر قاری وقاص کو ایبٹ عدالت نے تمام الزامات سے بری کرتے ہوئے باعزت رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ فیصلہ ایک طویل قانونی جنگ کے بعد سامنے آ گیا، جسے جماعت کے ذمہ داران نے انصاف کو فتح قرار دیا۔ قاری وقاص کی رہائی کی خبر سنتے ہی اہل سنت کے کارکنوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ترجمان اہل سنت مولانا حسین بالاکوٹی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ انصاف کی جیت ہے۔ ہم شروع سے ہی جانتے تھے کہ قاری وقاص بے گناہ ہے۔ رہائی کے بعد قاری وقاص جب اپنے گھر پہنچا تو کارکنوں نے ان کا استقبال کیا، لوگوں نے پھول نشاور کیے اور ان کے حق میں نعرے بازی بھی کی۔ بکھر پولیس میں بھرتی کا عمل مکمل ہو گیا۔ اکرم کی رپورٹ کے مطابق بکھر پولیس میں بھرتی کا عمل مکمل، 83 کامیاب امیدواروں کی فائنل لسٹ جاری ہے۔ بکھر پولیس میں بھرتی کے حوالے سے انٹرویو کا مرحلہ بھی مکمل کر لیا گیا۔ انٹرویو میں کامیاب امیدواروں کی فائنل میرٹ لسٹ جاری کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق ٹوٹل 243 امیدواروں میں مرد و خواتین کو انٹرویو کے لیے کال کی گئی، جن میں سے 83 اسامیوں پر امیدواروں کو منتخب کیا گیا۔ کانسٹیبل لیڈی کانسٹیبل کو اوپن میرٹ پر، جبکہ 13 لیڈی کانسٹیبل کو منتخب کیا گیا۔ اسی طرح ایک کانسٹیبل کو اقلیتی کوٹا میں منتخب کیا گیا۔ ریٹائرڈ آرمی پرسن میں 2 کانسٹیبل کو منتخب کیا گیا۔ آج ہی پنجاب کی اسٹیٹنگ آرڈرز کی روشنی میں 8 امیدواروں کو ووٹنگ لسٹ بھی جاری کر دی۔ کراچی میں پولیس کا 3 رکنی ریگیٹ گینگ سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں حماد گل سے۔ جی حماد گل، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ بالکل، تھانہ سچل کے علاقے ابوالعثمانی روڈ کے قریب پولیس کا 3 رکنی ڈکیت گینگ سے دو بدو فائرنگ کا تبادلہ۔ دو طرفہ فائرنگ کے نتیجے میں 3 رکنی ملزمان زخمی حالت میں گرفتار ہوئے۔ گرفتار ملزم کے قبضے سے 2 عدد غیر قانونی پسٹل، بم ایمونیشن اور چھینی ہوئی نقدی رقم برآمد کر لی گئی۔ گرفتار ملزمان کے زیر استعمال موٹر سائیکل کو بھی ضبط کر کے پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں، زخمی حالت میں گرفتار ملزمان کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ عوام کی بڑی تعداد کرائم سین پر موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس کی جانب سے ضابطے کی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ ملزمان کا سابق کرمنل ریکارڈ بھی چیک کیا جا رہا ہے۔ جی سانگڑ میں مچھر مار مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ عمران علی کی رپورٹ کے مطابق سانگڑ میں چیئرمین چاچا غلام مرتضیٰ جنیجو کے احکامات پر شہر ٹنڈو آدم میں مچھر مار مہم شروع کر دی گئی۔ چیئرمین چاچا غلام مرتضیٰ جنیجو اپنے شہر کے عوام کے لیے پریشانیاں، ہر تکلیف کو ختم کرنے کی بروقت، گرمی ہو سردی ہو، دن ہو یا رات ہو، چیئرمین چاچا غلام مرتضیٰ جنیجو اپنے شہر کے عوام کے لیے جستجو میں رہتے ہیں۔ چیئرمین چاچا غلام مرتضیٰ جنیجو کی ہدایت پر پہلے راؤنڈ میں مچھر مار مہم شروع کر دی گئی۔ ریلوے مسجد والا علاقہ، قاضی نکی کالونی، محمدی کالونی اور فراز ٹاؤن، نواز ٹاؤن کالونی، حیدرآباد روڈ، محمدی کالونی، قائد اعظم کالونی اور دیگر کالونیوں میں مچھر مار سپرے کروائی جائے گی۔ شہر ٹنڈو آدم کی باشعور عوام کو اطلاع دی جاتی ہے کہ جب آپ کے علاقے گلی روڈ کے اندر مچھر مار سپرے کی گاڑی آئے گی، آپ اپنے علاقوں میں بچوں کو مچھر مار مشینوں سے دور رکھیں۔ کراچی منیر سے بتائیں کہ کراچی منیر کی عوام گیس، پانی، لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے سڑکوں پہ نکل آئی۔ نمان میمن کی رپورٹ کے مطابق تھانہ شاہ لطیف کی حدود میں عوام نے لائٹ، گیس، پانی کی وجہ سے مجبور ہو کر روڈ پر نکل آئے۔ مین نیشنل ہائی وے دونوں روڈز بلاک کر دیے۔ عوام کا کہنا ہے کہ رمضان کے مہینے میں لائٹ، گیس، پانی والوں نے ہمارا جینا حرام کر دیا، اور عوام نے کہا کہ لائٹ کے بل ہزاروں پر بھی ہمارا جینا حرام ہے، جب تک ہماری باتیں نہیں مانی جاتی ہم روڈ نہیں کھولنے دیں گے۔ لاہور کے علاقے دھرم پورہ میں گنڈا گردی کا سرعام مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد تسلیم سلطان سے۔ جی محمد تسلیم سلطان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں لاہور کے علاقے دھرم پورہ کے بیجنگ انڈر پاس پہ، جہاں پر ڈائمنڈ روڈ سے آنے والے شہری پر ویگو ڈالر پر سوار گارڈ نے تشدد کیا اور سیدھا فائر بھی کیا۔ شہری کا کہنا تھا کہ میں ڈائمنڈ روڈ سے کنار روڈ پر آ رہا تھا اور مارکیٹ کپڑا لینے جا رہا تھا کہ راستے میں مجھے ویگو ڈالے میں سوار گارڈ نے دھرم پورہ بیجنگ انڈر پاس پر روکا، مجھ پر تشدد کیا اور فائر بھی کیے۔ رائبن روڈ سے میں آ رہا ہوں اور کنار روڈ کے اوپر ہی میں سیدھا چلتا آ رہا ہوں، اور میں نے مارکیٹ ہی جانا تھا کپڑا لینے، اور یہ کچھ لوگ آئے جیسے کہ آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھا، آ کے مجھے روک کے پل کے نیچے اور انہوں نے فائرنگ کی ہے، اور دوسرا فائر یہ بھی فائر انہوں نے سیدھا کیا، گاڑی کو لگ گیا، اور دوسرا فائر تو بالکل جب میں باہر نکلا مجھے سیدھا ایسے کرنے لگا تھا نا، فائر مارنے لگا تھا، تو لوگ آگے انہوں نے ویڈیو بنائی تو پھر انہوں نے جو ہے نا تھوڑا سا وہ کر لیا کہ بھاگ گئے ہیں، اور اپنا ڈالا بھی ادھر چھوڑ گئے، گن بھی ساتھ چھوڑ گئے، 3 گن بھی، اور جب وہ بھاگے ان کے ساتھ بھی پسٹل لگے ہوئے تھے، وہ جب وہ بھی ویڈیو کافی لوگوں نے بنائی ہے، کچھ میرے پاس بھی ویڈیو پڑی ہے۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران کا واقعے کا سخت نوٹس، پولیس کی مدیت میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی آپریشن نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیم بھی تشکیل دے دی ہے اور واقعے میں ملوث گارڈ کی سیکورٹی کمپنی کے خلاف بھی کارروائی کا حکم دے دیا ہے۔
वाक़े की इत्तला मिलते ही डॉल्फिन टीम का फौरी रिस्पॉन्स, मुलजमान रश का फ़ायदा उठाकर मौके से फरार हो गए। मुलजमान के ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी और असला भी बरामद कर लिया गया है। गाड़ी के मालिक के खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। मुलजमान को जल्द अज जल्द कानून की गिरफ्त में लाकर कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाएगा। मुलजमान की फौरी गिरफ्तारी के लिए सेफ सिटी कैमरों की भी मदद ली जा रही है। नुक्स अमन का बायस कोई भी शख्स कानून से बालातर नहीं। वाक़े में मुलव्वस मुलजमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान। कैमरामैन तजीम के साथ मोहम्मद तस्लीम सुल्तान, NAN 24 न्यूज़ HD लाहौर। कराची मजीद से बताएं कि आजकल का कंगला करोड़पति कैसे बना। कल का कंगला आज करोड़पति बन गया। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सर्वे डिपार्टमेंट का एक प्राइवेट शख्स जिसका नाम मसरूर काजी है, जो खुद को ताबेदार जाहिर करता है, मुतलका इदारों के अफसरान के नाम बदनाम करने वाला शख्स, जो कुछ असरा पहले परेशानी की साली में था कि रोजाना की बुनियाद पर मजदूरी ढूंढता था, अब बहुत ही कम अरसे में कंगले से करोड़पति कैसे बना और किन अफसरान का नाम लेकर पैसे कमा रहा है और कौन कौन सी जमीनों को सर्वे करके उन जमीनों की कागजात में खुरबुर की है, और बहुत चीजों से पर्दा हटाया जाएगा और इस जाली सर्वे और जाली ताबेदार की कहानी बहुत जल्द आपको दिखाई जाएगी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN 24 न्यूज HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर वक्त अमन के साथ।